सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं तब्दीली और मैं हूं आपके साथ अमीर अब्बास। ऑपोजिशन यानी पीपल्स पार्टी हो या मुस्लिम लीग नवाज, दोनों की तरफ से और किसी हद तक आप देख रहे हैं कि मौलाना फजल रहमान साहब की तरफ से भी शदीद तनकीद हो रही है नैब के रवैये के ऊपर या नैब जो अकाउंटेबिलिटी प्रोसेस शुरू किए हुए है। सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब ने नैब और मईशत के दरमियान जो ताल्लुक है उसको किस तरह से बयान किया। माशी सूरत हाल मुल्क की सर, भाई सवाल ये है कि या तो नैब चलेगा या फिर इकॉनमी चलेगी, दोनों साथ नहीं चल सकते। जरदारी साहब ने शर्त रख दी है कि नैब और इकॉनमी में से कोई एक आगे बढ़ सकता है, यानी या नैब काम करेगा या मुल्क की इकॉनमी चलेगी। जो बिलावल साहब ने फरमाया है, जरा ये भी दिखाते। नैब का काला कानून और हमारे मीशत नहीं चल सकते। नैब का काला कानून और हमारे मीशत नहीं चल सकते। राइट, यानी जरदारी साहब और बिलावल दोनों एक ही पेज पे और दोनों समझते हैं कि या मुल्क में इकॉनमी चलेगी या मुल्क में नैब काम कर सकता है। यानी जरदारी साहब और बिलावल की नज़र में अगर नैब काम करता रहेगा इसी तरह से जो वो कर रहा है तो इकॉनमी जो है वो पाकिस्तान की शायद बेहतर ना हो सके। अब चेयरमैन नैब ने नैब और इकॉनमी का जो ताल्लुक है वो बिलावल साहब और जरदारी साहब के जवाब के तौर पर जो बयान किया है वो ज़रा दिखा दें। जो लोग ये कहते हैं कि जी नैब और मईशत साथ साथ नहीं चल सकते, वो गलत कहते हैं। उनको कहना ये चाहिए कि जी नैब और करप्शन साथ साथ नहीं चल सकते, नैब और मईशत साथ साथ चलेंगी। नैब और करप्शन साथ साथ नहीं चल सकते, नैब और मईशत साथ साथ चल रहे हैं और साथ साथ चलेंगी। करप्शन नहीं होगी तो मईशत तरक्की करेगी। राइट जी, जरदारी साहब और बिलावल समझते हैं कि दोनों में से एक काम कर सकता है और चेयरमैन नैब समझते हैं कि अगर नैब चलेगा तो मुल्क की इकॉनमी चलेगी। यानी अगर नैब चलेगा तो करप्शन का खात्मा होगा, ट्रांसपेरेंसी बेहतर होगी और मुल्क की इकॉनमी मजबूत होगी। ये चेयरमैन नैब का मौक़िफ़ है। और दूसरी तरफ जरदारी साहब का और बिलावल साहब का मौक़िफ़ आपने सुन लिया। मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऑनरेबल मेंबर अखुंज़ादा चटान साहब, आपका बहुत शुक्रिया, हमारे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद हैं। फिरदौस शमीम नकवी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑनरेबल मेंबर और अपोजिशन लीडर हैं सिंध असम्बली में, हमें ज्वाइन कर रहे हैं कराची से। नकवी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। और मियां अब्दुल मनान साहब, साबिक रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, मरकज़ी रहनुमा, हमारे साथ मौजूद हैं फैसलाबाद से वीडियो लिंक पे। मियां साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। तो चटान साहब, सर चेयरमैन नैब ने जो शिकवे का जो जवाब शिकवा दिया है जरदारी साहब और बिलावल साहब का, मुतमिन है अब आप जो चेयरमैन नैब ने आपको समझाने की कोशिश की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ये अमीर अब्बास साहब के चेयरमैन नैब का बयान जो है ये बज़ाते खुद एक शर्मनाक पहल है। अच्छा, लेकिन मजबूरी है, जब हुकूमत नहीं हो तो फिर इदारे खुद उठ के जवाब देंगे। हालांकि इदारों को जवाब देना काम नहीं है, तकरीरें करना काम नहीं है। इदारों का काम है काम करना कि वो काम करे। दूसरी बात ये कि अगर मैं बात करूं तो आप मुझसे ज़रूर पूछेंगे कि क्या इस मुल्क में एहतिसाब नहीं होना चाहिए, तो पहले से मैं जवाब दे रहा हूं कि हमारा मुतालबा ये है कि जमहूरियत में एहतिसाब ज़रूर होना चाहिए और एहतिसाब के अमल से जमहूरियत मजबूत हो जाती है। लेकिन अब जो एहतिसाब है ये अगर इस एहतिसाब के इदारे से, इस नेब से मुल्क मजबूत होता तो ये तो किसी न किसी शक्ल में सदर इसाक साहब के ज़माने से लेकर फिर इसके बाद आए कि सैफुर्रहमान साहब के दौर, सैफुर्रहमान साहब से मुशर्रफ के दौर, मुशर्रफ से चौधरी निसार के दौर तक हर दौर में हुआ है, लेकिन इसका कोई नतीजा नहीं निकला है। ये सियासी इंजीनियरिंग के लिए बना है। और जब आप सियासी इंतकामी कार्रवाई करेंगे, जब आप सियासी इंजीनियरिंग का बनाया हुआ इदारे को चलाएंगे तो मुल्क में सियासी इस्तेहकाम कैसे आएगा? और अगर एक मुल्क में सियासी इस्तेहकाम नहीं है तो मेरे भाई मुझे बताए, दुनिया का कोई एक कोना मुझे बताए जहाँ पे सियासी इस्तेहकाम के बग़ैर वहाँ के माली इस्तेहकाम आया है, वहाँ का मईशत जो है वो बेहतर हुआ है। मईशत को बेहतर करने के लिए ज़रूरी है कि आपके मुल्क में सियासी इस्तेहकाम हो, तमाम लोग इस बात पे इकट्ठा हों,
और कि भाई ये हमारा लाइन है, और इस पे तब हम इकट्ठा हो सकते हैं कि एक इस तरह का एहतसाब हो जो जज का भी हो, जर्नल का भी हो, जर्नलिस्ट का भी हो, जो ब्यूरोक्रेट से भी पूछे, जर्नल साहब से भी पूछे, जज से भी पूछे कि जज साहब आप बताएं कि आप जब नौकर हुए थे तो आपका तनख्वाह ये था, आप जब पेंशन लिया तो आपका सर टोटल इतना बनता है, इसकी ये बात के असास से कहाँ से आ गई? जो सिंध और पंजाब का एक जैसा एहतसाब करे। अगर सिंध की स्पीकर पे इल्ज़ाम है, उसको आप डालते हैं जेल में, तो मेहरबानी करके पंजाब की जिस स्पीकर पे इल्ज़ाम है उसको भी जेल में डाले। अगर सिंध की किसी मिल अनर्स पे इल्ज़ाम है बेनाम अकाउंट्स के, इसके मिल को आप बंद करते हैं, इसको जेलों में डालते हैं। जो पंजाब के मालदार तरीन पे जो केस है बेनामी अकाउंट्स के कि इनके ड्राइवर पे, इनके गनमैन के, इनके किचन के लोगों के एक बेनामी अकाउंट्स निकले हैं, वही तरीक़ा इसके लिए भी इख्तियार करे। लेकिन पंजाब के अमीर तरीन के लिए तो आप जनाब वाला इसको इजाज़त है कि वो जाके और जो कैबिनेट का इजलास है इसमें भी बैठ जाए, वो पंजाब का भी हुकूमत चलाए, वो मरकज़ का भी हुकूमत चलाए, और वो जो है तंजीम को भी चलाए। लेकिन सिंध के जो सनतकार है, जो मिल अनर है, इस पे जो इल्ज़ाम है जो साबित नहीं हुआ है, जो अभी तक 2 महीने का टाइम मिला था, इसमें अभी तक रेफरेंस तक नहीं बने इन लोगों पे, और इसके बावजूद इसको आप जेलों में डालते हैं, इसके आप तजलील करते हैं, जिसकी वजह से अभी बहुत सारे लोगों ने खुदकशियां की। आपकी शिकायत ऐसे इदारे से हम आपकी शिकायत जो है वो एक तो जरदारी साहब की शिकायत थी जिसका जवाब दिया चेयरमैन नैब ने, एक आपकी शिकायत है। आपकी जो शिकायत है, और बिलावल साहब ने भी कहा कि नैब का कानून काला कानून है, ब्लैक लॉ है, इसका जो जवाब दिया है चेयरमैन नैब साहब ने, और जो पॉइंट आपने उठाया उसका भी जवाब दिया चेयरमैन नैब साहब ने, ये जरा दिखाएं। हर शाम को ये सुना जाता है कि जी नैब काला कानून है। हर हुकूमत को मौका मिला, मुख्तलिफ पार्टीज आती रहीं, 10-10 साल, 12-12 साल, 18-18 साल, आपने इस काले कानून को क्यों ख़त्म नहीं किया? आपने सिर्फ इसलिए ख़त्म नहीं किया कि दूसरों पे लागू था। जब आप पे लागू हुआ तो आपने कहा जी ये काला कानून। नैब लास का जो 99 में बने, सुप्रीम कोर्ट असफंदियार वली के केस में मुकम्मल जायज़ा ले चुकी है। अगर फ़र्ज़ कीजिए कि काला कानून होता तो क्या सुप्रीम कोर्ट इसको स्क्रैप न कर देती? मतलब शाम को अगर आप रोज़ाना कहेंगे या आप रोस्टम पे खड़े हो के जब लोगों से खिताब करेंगे तो आप कहेंगे कि जी नैब का तो काला कानून है। आप यकीन करें कि नैब का काला कानून नहीं है। काला उन हाथों में होती है जो कानून को गलत इस्तेमाल करते हैं। हाँ, उन लोगों के लिए ये कानून काला ज़रूर है जो कि इन डकैतियों में अब तक मसरूफ़ हैं। उनका ख्याल ये है कि उनकी तरफ देखा ना जाए, फिर हर चीज़ ठीक है। राइट जी, फिरदौस नकवी साहब, जो उन्होंने कहा कि शाम के वक्त सारे बैठ जाते हैं, कहते हैं नैब काला कानून है, मुराद उनकी है कि टॉक शोज़ के अंदर जो है वो, जैसे अभी चट्टान भाई भी फरमा रहे थे कि नैब काम नहीं कर रहा, तो जो क्रिटिसिज्म हो रहा है पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग नून की तरफ से, लेकिन उनका पॉइंट तो नकवी साहब ये वैलिड है कि किसी की 10 साल हुकूमत थी, किसी की 18 साल होगी मजमूई तौर पर, किसी की 12 साल होगी, तो ये कर लेते हैं नैब को ठीक। नैब के अगर ये ब्लैक लॉ है, काला कानून है, तो इसकी कालक को मिटा दिया जाता है, इसको धो दिया जाता है इसकी कालक को। अगर वो कालक रखी गई खुद ही और आज उस कालक से कोई और किसी और के ऊपर वो कालक मिली जा रही है, तो जिम्मेदार तो फिर वो लोग होंगे ना जिन्होंने इसको ठीक नहीं किया। चेयरमैन नैब का तो कसूर नहीं हो सकता इस पर। जी बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं, इसलिए कि मैं तो कहता हूँ शायद जरदारी साहब की नज़र से वो शेर नहीं गुजरा होगा, वरना पढ़ रहे होते याद माजी अजाब है यारब, छीन ले मुझसे हाफजा मेरा। बात सारी है कि वो तो छोड़े, माजी हो गया। चट्टान साहब, आपको क्या तब्दीली चाहिए इस कानून में? ज़रा एक मसवदा तो बना के भेजिए ना कि हमें ये अमेंडमेंट्स लॉ में चाहिए, सेनेट में पेश कर दीजिए। अगर आप नेशनल असेंबली में नहीं पेश करना चाहते, पता तो चले कि इस काले कानून को सफ़ेद किन शिकों से किया जा सकता है। आप वो तब्दीली तो लाइए, हो सकता है हम भी आपका साथ दे दें। लेकिन अगर आप समझते हैं कि नैब का कानून ही नहीं होना चाहिए, कोई इदारा ही नहीं होना चाहिए अकाउंटेबिलिटी के लिए, तो सॉरी, रॉन्ग नंबर। हम इस नंबर पे नहीं आपको मिलेंगे। लेकिन आपको अगर कोई चीज़ बुरी है, वो नहीं है, मैं आपके साथ अभी कह रहा हूँ, अकाउंटेबिलिटी अक्रॉस द बोर्ड होनी चाहिए, सबकी होनी चाहिए, जर्नलों की भी होनी चाहिए, जजों की भी होनी चाहिए, सियासतदानों की भी होनी है। कोई इसमें है ही नहीं मसला। नैब का कानून कहाँ रोक रहा है इस बात को? बात सारी ये है कि बारी बारी आएंगे, सबकी बारी आएगी। अब ये दूसरी बात है कि पहले बड़े चोरों की बारी आनी चाहिए, उसके बाद छोटे चोरों की बारी आनी चाहिए। तो आजकल बड़े चोरों की बारी है, छोटे चोरों की भी इंशाल्लाह बारी आएगी और वो भी जवाबदेह होंगे। जो जिधर है, हम तो नहीं कोई शोर मचाते, चाहे वो मंशा बम हो, चाहे वो जहांगीर तरीन साहब हों,
چاہے کوئی ہو. سب سے بڑی سزا جو ہے نا قبلہ چٹان صاحب وہ یہ ہے کہ آپ سیاست سے ڈسکوالیفائی کر دیے جائیں. اس سے کہ باقی تو پیسے تو ریکوری ہو جائے گی لیکن آئندہ سے چوری کا راستہ روک دیا جائے. ہم یہی چاہتے ہیں کہ جتنے سیاستدانوں نے چوری میں انڈلج کیا ہے ان کا یہ راستہ بند کر دیا جائے. باقی کو جو جرنیل ہوگا, جو جج ہوگا, جس نے مال بنایا ہوگا, اس کا تو مال پکا پکا نکالا جائے. جس نے یہ سیاست کے ذریعے کیا ہے وہ اگر بچ کے نکل گیا تو وہ آئندہ بھی چوری کرتا رہے گا. جج تو ریٹائر ہو گیا, اس کی چوری ختم. جنرل بھی ریٹائر ہوا, اس کی بھی چوری ختم. یہ سیاستدان جو ہے وہ ریٹائر ہوتا ہے جب وہ مٹی میں جاتا ہے, تو اس لیے ضروری ہے. اور اگر وہ مٹی میں بھی جاتا ہے اس کے بعد اس کی لیگیسی زندہ رہتی ہے. لیکن اگر اس کی لیگیسی میں وہ بدنامی کا داغ اور کلن اس کے نہیں لگے گا تو وہ تب بھی زندہ رہتا ہے. فردوس بھائی دیکھیں, جو آپ اتفاق کر رہے ہیں چٹان صاحب کی اصولی شکایت سے یا اصولی موقف سے کہ احتساب اکراس دی بورڈ ہونا چاہیے, آپ خود کہہ رہے ہیں کہ جرنیلوں کا بھی ہونا چاہیے, ججوں کا بھی ہونا چاہیے. بالکل کوئی اس میں رائے نہیں ہے. بالکل ٹھیک. اب آپ کا بھی اس میں اتفاق ہے, چٹان صاحب کا بھی اتفاق ہے. لیکن جب چٹان صاحب کو یا ان کی پارٹی کو جرنیلوں کا یا ججوں کا احتساب ہوتا ہوا نظر نہیں آئے گا تو پھر وہ سوال تو کریں گے نا کہ یہ ان کا کیوں نہیں ہو رہا, صرف ہمارے کیوں ہو رہا ہے. ان کا سوال تو ٹھیک ہے. یہ جی بات یہ ہے کہ انہی نے خود کیوں نہیں کیا. میں تو کہہ رہا ہوں نا باری آئے گی ان کی بھی. پہلے بڑے چوروں کی باری آ رہی ہے. سندھ کو لوٹ لیا, آپ جا کے پورے آپ سندھ میں گھوم کے تو دیکھیں نا. اگر ان کو جتنے پیسے پچھلے 11 سال میں ان کے پاس آئے ہیں اس کا استعمال جا کے دیکھ لیں. جو اسکول کی بلڈنگ ہے اس کی کوالٹی دیکھ لیں, جس طرح وہ ادارہ چل رہا ہے وہ جا کے دیکھ لیں. اگر اس کے بعد کوئی ذیشہ و شخص چٹان صاحب سمیت, چٹان صاحب دعوت دیتا ہوں, ہم دونوں ساتھ چلتے ہیں. میں آپ کو ہر ہسپتال ہر اسکول میں لے کے جاتا ہوں, دکھاتا ہوں کہ 4 سال پہلے بنی ہوئی بلڈنگ کی چھتیں گر گئی ہیں. آپ جائیں پیر مارے سیڑھی کے اوپر جو سیمنٹ ہوتا ہے وہ ہاتھ میں آتا ہے, اس کو آپ یوں کر کے توڑ لیں. میں نے تو ویڈیو میں تصویروں میں دکھایا ہوا ہے. بھینسیں بندھی ہوئی ہیں اسکولوں کے اندر. ٹیچر گوسٹ امپلائیز ہیں. کراچی واٹر سیوریج بورڈ میں ایم ڈی واٹر بورڈ کہتے ہیں کہ مجھے یہ ادارہ چلانے کے لیے 3,500 سے 4,000 آدمی چاہیے. 11,000 لوگ نوکری کرتے ہیں. صحیح ہے. نوکریاں دی ہوئی ہیں. آپ نے ادارے بٹھا دیے, پی آئی اے بٹھا دیا, اسٹیل مل ایک سنگل آدمی کو آپ نے دی. یہ تو ریکارڈ پہ ہے نا ریاض لال جی صاحب کو. صحیح ہے, بالکل ٹھیک ہے. ایک سنگل آدمی کو سب کچھ بیچ دیا, پوری پروڈکشن. اس کے پیچھے کون سی اکنامک سینس ہے؟ دکھا دیں دنیا کی کسی اسٹیل مل یہ ہوتا. تو بہت سارے مسائل سندھ کے اندر یونیک ہے, اور اس کے لیے اسی لیے ان کی باری پہلے آئی ہوئی ہے کہ پاپا جی, پھپھو جی, ان کے نام بھی آئے ہوئے. اچھا, اب وہ جو جدھر آپ نے وہ پاپا جی نے جدھر آپ وہ اشارہ کر رہے ہیں, جدھر آپ اشارہ کر رہے ہیں وہ پاپا جی یا وہ جو ڈال سکتے ہیں مصیبت, وہ اشارہ کر رہے ہیں نا, وہ آپ کر رہے ہیں اشارہ جو فیک اکاؤنٹس والا جو سکینڈل ہے پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کا. اس پہ جو عمران خان صاحب نے فرمایا کہ جی یہ جو فیک اکاؤنٹ سکینڈل ہے یہ کب تھا اور کیسے تھا, وہ ذرا میں چاہوں گا آپ کو دکھایا جائے. پھر چودھری نثار صاحب نے کیا فرمایا تھا وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. یہ جو فیک بینک اکاؤنٹس کیس ہوا ہے جس میں اومنی گروپ اور آصف زرداری کے کیسز آ گئے ہیں, یہ تو پہلے کیس ہمارے دور سے پہلے کیا. یہ تو جب ہم پاور میں نہیں آئے تھے تب سے یہ چیزیں آ رہی تھی. بلکہ انٹیریئر منسٹر جو تھے نون لیگ کے, انہوں نے 2016 میں کہا تھا ایک فیک اکاؤنٹ سے ایان علی کے بھی پیسے خرچہ جا رہا ہے اور بلاول کا بھی خرچہ جا رہا ہے. یہ 2016 میں کہا گیا تھا, ہم نے تو نہیں کیا تھا. یہ پرائم منسٹر نے کل بات کی جو اس وقت سندھ میگا منی لانڈرنگ سکینڈل کا جو ایک الزام ہے پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کے اوپر, جن انٹیریئر منسٹر کا انہوں نے ذکر کیا وہ چودھری نثار علی خان صاحب تھے مسلم لیگ نون کے. اور چودھری نثار علی خان صاحب نے کیا کہا تھا ایک پریس کانفرنس میں, یہ بھی دکھائیں ذرا. ایک خاص اکاؤنٹ سے ایئر ٹکٹ بلاول بھٹو کے بھی اسی اکاؤنٹ سے جاتے ہیں اور ایان علی کے بھی اسی اکاؤنٹ سے جاتے ہیں. اس کے پیچھے کیا ماجرا ہے؟ تو ایسی بہت ساری چیزیں ایف آئی اے کے نوٹس میں ہیں, بلکہ ریکارڈ میں ہیں. رائٹ جی. چٹان صاحب, اب آپ کے 2 اعتراضات ہیں. پہلا اعتراض یہ ہے کہ یہ قانون جو ہے نیب کا یہ کالا قانون ہے, جس کا جواب چیئرمین نیب بھی دے رہی ہے اور حکومت بھی کہہ رہی ہے کہ جی یہ کالا ہے, سفید ہے, نیلا ہے, پیلا, یہ یا آپ لوگوں کا دیا ہوگا یا مشرف کا دیا ہوگا, اس میں موجودہ حکومت کا قصور نہیں ہے. دوسرا آپ کا اور مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ کا اعتراض ہے کہ جی ہمارے خلاف کیسز بن رہے ہیں, کسی اور کے خلاف نہیں بن رہے. تو اس پہ یہ پھر جیسے پرائم منسٹر نے کہا
کہ جی یہ تو آپ لوگوں کے اپنے ہی ایک دوسرے کے خلاف بنائے ہوئے، ہمارا اس میں کا لینا دینا؟ دیکھیے جی امیر عباس صاحب، پہلی بات تو یہ کہ جس طرح کہ شمیم صاحب نے کہا کہ اگر آپ لوگ یہ اس کو کالا قانون کہتے ہیں تو آپ لوگ کیا تجاویز دیتے ہیں، تو میں شمیم صاحب سے عرض کروں کہ ہم نے اسمبلی میں ایک بل لایا تھا جس کو ہمارے پاس سمپل اکثریت نہیں تھا، اس وجہ سے مسلم لیگ نے ہمارے ساتھ تعاون نہیں کیا، جو آپ وہ برملا مانتے ہیں کہ ہم سے غلطی ہو گئی تھی۔ لیکن ہم نے ایک کام ضرور کیا تھا کہ ہمارے دور میں اگر آپ دیکھ لیں تو نیب کے تحت ہم نے ایک سیاسی قیدی آپ کو نظر نہیں آئے گا کہ ہم نے اس ادارے کو سیاسی انجینئرنگ کے لیے استعمال کیا ہے یا اپوزیشن کو دبانے کے لیے استعمال کیا ہے۔ بھائی ہم نے کب کہا ہے امیر عباس صاحب کہ اب ہمارے خلاف کیسز بنے تھے؟ ہم تو چیخ کے کہہ رہے ہیں کہ صدر اسحاق صاحب کے دور میں بھی ہمارے خلاف یہ الزامات لگے، مشرف کے دور میں بھی لگے، یہ چودھری نثار کے دور میں بھی لگے۔ آپ کو یاد نہیں ہے جو کہتے تھے کہ ڈاکٹر عاصم پکڑا گیا اور 472 ابرا گروپ ہوئی ہیں اور یہ لانچ پکڑا گیا اور اس میں سوشل میڈیا پہ دکھا رہا تھا ایک کینٹینر اور اس پہ ڈالر کا تصویر بھی لگا تھا اور وہ پورا کینٹینر ڈالروں سے ڈھکا چھپا ہوا تھا سوشل میڈیا پہ۔ ایک دبئی کا کسی دکان کا چلا تصویر تھا اور سوشل میڈیا پہ چلا رہے تھے کہ یہ پیپلز پارٹی کے کسی وزیر کے گھر سے اتنا سونا پکڑا گیا۔ کیا ہوا ان کیسوں کا؟ کہاں گئے وہ 472 ارب روپیہ؟ کہاں چلے گئے؟ کبھی کہتے تھے ڈاکٹر عزیر پکڑا گیا۔ ہم تو کہہ رہے ہیں کہ یہ چیزیں ہمارے ساتھ تسلسل کے ساتھ ہو رہی ہیں، لیکن چلو میں مان لیتا ہوں شمیم صاحب کے بات کو کہ آپ کے حکومت کا بہت معذرت کے ساتھ وہ اوقات نہیں کہ وہ جج جرنیل کا احتساب کرے۔ آ جاتے ہیں سارے چور ڈکیت سیاستدانوں میں ہی ہیں، لیکن سیاستدانوں میں بھی یہ الزامات صرف میرے بھائی اپوزیشن پہ تو نہیں ہے۔ صحیح ہے۔ مجھے بتائے، آپ نے کراچی کے ہاسپٹل کا ذکر کیا، آپ کی حکومت میں پختونخوا میں 37 ارب کا قرضہ تھا، جب آپ کا پچھلا حکومت ختم ہو رہا تھا تو وہ قرضہ 378 ارب تک پہنچ گیا تھا، 20 ارب مزید قرضہ لیا، وہاں پہ آپ نے ایک BRT شروع کیا تھا۔ ہم نے تو تھر میں آپ جا کے ابھی اللہ کا فضل سے 5,500 میگا ہارٹ بجلی ہم ملک کو دیں گے، جس کو سن کو آئندہ بہت بینیفٹس ہوگا۔ وہاں کے ہاسپٹل، وہاں کے سڑکیں کہ پہلے تر کو لوگ کیسے جاتے تھے 700 سے، مطلب ہے وہ اگر یہ سن حکومت کے کسی نمائندے کے ساتھ بیٹھ جائے وہ بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں کہ پیپلز پارٹی میں سن میں کیا کیا ہے۔ لیکن میرے بھائی، میرا آپ سے عرض یہ ہے کہ اگر آپ واقعی کرپشن کو سیاستدانوں میں ہی ختم کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ سیاستدان لائم ٹائپ سیاست کرتے ہیں، تو پھر میرا بھائی زبید جلال کا بھی پوچھ لیے، پھر نعیمہ باجی کا بھی پوچھ لے، پھر کبھی یہ نیب اگر اتنا آزاد ادارہ ہے تو عمران نیازی صاحب کو بھی وہ ہیلی کاپٹر کیس میں ایک بار بلائے۔ پھر تو جو آپ کے 26 لوگ ہیں، 26 لوگ، اس کو آپ بلائیں۔ یہ کیسا نیب ہے کہ آپ کے پاس جو جاتے ہیں اس کا انکوائری بند ہو جاتے ہیں، لیکن جو اپوزیشن احتجاج کرتے ہیں، اپوزیشن آپ کے جو آپ نے وعدے کیے تھے قوم کے ساتھ، آپ جو عوام کی چیخیں نکال رہے ہیں، جو روز بروز آپ پیٹرول کی قیمت بڑھا رہے ہیں، جو آپ گیس کی قیمت بڑھا رہے ہیں، آپ لوگوں کو بے روزگار کر رہے ہیں، آپ غریبوں کو کمر توڑ رہے ہیں، قرضے لے رہے ہیں، عوام کو کوئی بینیفٹس نہیں ہے۔ اگر یہ بات آپ سے اپوزیشن پوچھتے ہیں، اگر آپ کو کہتے ہیں کہ اگر آپ نے نیشنل الیکشن پلان پہ عمل نہیں کیا، پاکستان کو اس کا بہت بڑا قیمت اور کل آپ نے دیکھ لیا، تو میرے بھائی چوری کے الزامات لگاتے ہیں۔ چوری الزامات ہے تو ساروں کا ایک جیسا۔ چٹان بھائی، آپ کا جو یہ سوال ہے کہ صرف اگر آپ نے یہ کرنا ہے، مطلب کرپشن کے خلاف کام کرنا ہے، تو آپ سیاستدانوں سے ہی کیوں کر رہے ہیں، یا سیاستدانوں کے علاوہ اور بھی ہونے چاہیے؟ پرائم منسٹر نے آج جب مومنٹ ڈیم کا سنگ بنیاد رکھا ہے تو وہاں پہ پرائم منسٹر نے بات کہی ہے کہ جو کہا جاتا ہے کہ جمہوریت خطرے میں پڑ جائے گی۔ میں چاہوں گا ذرا اسی میں پرائم منسٹر نے اس حوالے سے ذکر کیا ہے، پھر میاں عبد المنان صاحب سے ذرا اسی پہ سوال کرتے ہیں، ذرا سنوا دیں۔ جمہوریت خطرے میں ہے، پارلیمنٹ میں شور صرف اور صرف اپنی چوری بچانے کے لیے۔ مجھے ثاقب نثار صاحب یاد تھے چیف جسٹس، تب میرے اوپر انہوں نے پوچھا، میرے سے صفائی مانگی کہ میں نے یہ جو گھر بنایا ہے یہ کدھر سے مجھے پیسہ آیا، اور 60 ڈاکیومنٹس میں نے دیے ایک سال کے اندر، جو ان کی عدالت نے میرے سے مانگی میں نے دی۔ میں اس چیز کے پیچھے نہیں چھپا کہ میں تو کھلاڑی تھا، میں تو پبلک آفس ہولڈر نہیں تھا، میں تو جواب دہی نہیں ہوں، کیونکہ جو لیڈر ہوتا ہے وہ کیونکہ لوگوں کی
पैसे की अमानत रखता है उसको जवाब देना पड़ता है। और यहां जिस ताकतवर से पूछो कि जनाब आपके पास ये अरबों रुपए किधर से आ गए हैं, वो सारा कहते जी सियासी इंतकामी कार्रवाई है। कभी आम आदमी की चोरी से मुल्क तबाह नहीं हुआ। मुल्क तबाह होता है जब मुल्क का सरबराह चोरी करता है। अगर मैं इन लोगों को ये जो शोर कर रहे हैं कि हमें सिर्फ इनका मकसद है एनआरओ लेने का, मैं अगर इनको एनआरओ दूंगा मैं इस कौम से गद्दारी करूंगा, मैं अल्लाह से बेवफाई करूंगा। राइट जी, मियां साहब, सियासतदानों का एहतसाब क्यों होना चाहिए? मेरा बात साहब, मैं इस पे दो लफ्ज में कहना चाहता हूँ। फरमा दे। यानी जो इमरान नियाज़ी साहब फरमा रहे हैं, जो अपोजिशन इल्ज़ामात लगा रहे हैं और जो नेब चेयरमैन दावे कर रहे हैं कि नेब एक आज़ाद इदारा है, तो अगर ये एनआरओ दे सकते हैं तो सबसे पहला मतलब ये कि अपने बहन को एनआरओ दिया है, अपने लोगों को एनआरओ दिया है, और दूसरा ये कि नेब के चेयरमैन का ये दावा भी बुनियाद है, क्योंकि बरमला नियाज़ी कह रहे हैं कि मैं एनआरओ नहीं दूंगा। तो अगर ये एनआरओ दे सकते हैं तो इसका मतलब तो ये हुआ कि जो नेब का इदारा है, हम सच कह रहे हैं कि वो आजाद इदारा नहीं है। आप कह रहे हैं सच कह रहे हैं कि वो सियासी इंजीनियरिंग के लिए बना हुआ इदारा है। आपका कहने का मकसद ये है कि जी इमरान खान कह रहे हैं मैं एनआरओ नहीं दूंगा, इसका मतलब है इमरान खान डिक्टेट कर रहे हैं, कंट्रोल कर रहे हैं नैब को। मियां मनान साहब, प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कि जी पहले सियासतदानों का एहतसाब होगा, आम आदमी का एहतसाब, ये किसी और ओहदेदार का एहतसाब बाद में होगा। मियां साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया मेरी बात। पहले तो मैं माज़रत ख़्वाह हूँ कि थोड़ा सा लेट हो गया। बात यह है कि हमने कब कहा है भाई एहतसाब ना कहो, और जब आप बार बार फरमाते हैं कि मैं एनआरओ नहीं दूंगा, तो आइन के किस शिक के तहत आपके पास इख्तियार है एनआरओ देने का? जब आपको आइन इजाज़त ही नहीं देता, आपके पास इख्तियार ही नहीं, तो आप किसको सुना कर खुश कर रहे हैं कि मैं एनआरओ नहीं दूंगा? आप तो वही एक मोहतरम साथ हैं, लीडर हैं, जो कहते थे कि मैं IMF के पास, वर्ल्ड बैंक के पास नहीं जाऊंगा, फांसी चढ़ जाऊंगा। लेकिन आज आपके वज़रा और आप खुद IMF के जो चीफ हैं, उनसे चीन में भी आपने मुलाकात की, आपने कर्जा लेने का सोचा, फांसी चढ़ने का नहीं सोचा मेरे भाई। और आप कहते थे जो लीडर कर्जा लेता है वो कौम को गिरवी रखता है, इतने अरब रुपए रोज का सूद देना पड़ता है। जब आपने 8 माह में जो कर्जा लिया है, कभी मोहतरम आपने सोचा कि अब कितने अरब और बढ़ गया है रोजाना का सूद? और ये जो महंगाई जो गरीब को मार गई है। परसों मैं एक अमीर पास टीवी प्रोग्राम देख रहा था, तो वहाँ एक शो में वो आर्टिस्ट गा रहे थे कि ना लौंग ना इलाची हर चीज़ या गवाची, तेरी तब्दीली ने मार सुटिया मुंडिया। ये घर घर की आवाज़ है, ये गली गली की आवाज़ है। लोग झोलियाँ उठा उठा कर बददुआएं दे रहे हैं और उस वक़्त को रो रहे हैं जब उन्होंने PTI को वोट दिया था। तो अल्लाह के बंदो, गरीब की रोटी का सोचो, गरीब के रोज़गार का सोचो, ये आलतू फालतू ड्रामे बंद करो। कौम को इससे कोई गर्ज नहीं है, कौम को अपने रिज़्क से गर्ज है, अपने रोज़गार से गर्ज है, महंगाई ख़त्म करने से गर्ज है। अभी आपके नीचे स्टिप चल रही है कि आप पीक आवर्स में बिजली 20 रुपये 37 रुपये ऐसे कर दी, और आप पीक आवर में 9 से 14 रुपये कर दी। आप इस कौम से कौन सा बदला लेना चाह रहे हैं मेरे भाई? मैं तो सारा दिन लोगों को रोते हुए और चीखते हुए सुनता हूँ, आपको कौन खुशखबरियाँ बेवकूफ़ दे रहा है? चले ठीक हो गया, एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद अब आप जो है वो हमले फिरदौस नकवी साहब जो है वो जवाबी हमले के लिए उनको ज़रा वक्त देते हैं। एक ब्रेक से वापसी। ब्रेक के बाद कुछ आमदेद। नकवी साहब दोनों भाइयों का जवाब भी दे दें और साथ मेरा ज़िमनी सवाल भी ले लें। ये बिलावल साहब ने भी आपको धमकी लगा दी है, जरा दिखा दें जी बिलावल साहब क्या फरमा रहे हैं। अच्छा, आपको जरा आगे चल के दिखाते हैं बिलावल साहब ने जो रमज़ान के बाद जो अपील कर दी है। जी फिरदौस नकवी साहब, जो मियां अब्दुल मन्नान साहब ने और चट्टान साहब ने फरमाया। जी पहले चट्टान साहब का जवाब। चट्टान साहब, तेल की कीमत क्यों बढ़ रही है? आपको शायद पता हो इंटरनेशनल मार्केट्स पे तेल की कीमत कितनी बढ़ी है। 2 वजूहत थी।
آپ بتا دیجئے کیا حکومت وقت نے جو اس کے اوپر سیلز ٹیکس لگتا ہے اس کی کم ترین سطح ہے اس وقت یا اتنی سطح ہے جو ماضی میں پی ایم ایل این کی گورنمنٹ کہاں تک 78% تک لے گئی تھی؟ دوسری چیز یہ کیا تیل کی قیمت جو پی ایم ایل کے زمانے میں $45 فی بیرل پہ آئی ہوئی تھی آج کل کس پہ پہنچی ہوئی ہے؟ کیا روزانہ اخباروں میں اوپیک کے کرائسس کا ذکر نہیں آ رہا؟ آپ اگر ہوتے تو آپ مجھے سمجھا دیجیے کہ اس وقت آپ کی تیل کی قیمت کیا ہوتی جو حکومت نے بڑھا دی ہے؟ بات کرنا بڑا آسان ہے، ذرا بتا دیں فارمولے کے لحاظ سے کہ جی ہم تیل کی قیمت یہ کر لیتے تھے اور کس طرح کرتے۔ اچھا جی یہی مندان صاحب آپ کے والد صاحب اتنا قرضہ لے گئے جو آپ کی آمدنی سے 40 گنا زیادہ ہے اور اب آپ کو گھر بھی ساتھ گروی رکھ کے چلے گئے، گھر بچانا ہے تو آئی ایم ایف کے پاس نہیں جانا یا گھر لے جانے دے یا اس کی کوشش کی جائے کہ بھائی 2-4 سال اور لے لو اور کوشش کر کے اپنی آمدنی بڑھاؤ کہ میں آئی ایم ایف سے یہ قرض داروں سے گھر اپنا چھڑا لوں، چانس لے لوں۔ جو قیامت سر کے اوپر ڈال دی گئے کہ چلے گئے والد صاحب جاتے جاتے اس کو چھڑاؤں کیسے اپنے گھر کو؟ تو مزید قرضہ لینا پڑ رہا ہے۔ میں عام زبان میں سمجھا رہا ہوں، ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشو دیکھا ہے آج ہی اخباروں میں آیا ہے، اسٹیٹ بینک نے ریلیز کیا ہے 44%۔ اس کے بعد رہتا کیا ہے ملک چلانے کے لیے؟ یہ کہنا اور یہ قرضہ کس نے لیا؟ ہم نے لیا ہے 8 ماہ میں، ہمیں تو قرضہ لینا پڑ رہا ہے اس گھر کو بچانے کے لیے، ورنہ گھر جو گروی رکھ کے چلے گئے وہ بینک لے جائیں گے اور آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا ہاتھ میں۔ مندان صاحب لوگوں سے اتنا جھوٹ بولو جتنا لوگ برداشت کرے، یہ 8 مہینے کی کاروائی نہیں ہے، یہ آپ کے 5 سال آپ کے اور 5 سال پی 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 کے اس نے بیڑا غرق کیا ہوا ہے۔ یہ اتنا سمپل سی کوئی ہے، غلط کہہ رہا ہوں تو نمبرز کے ساتھ آ کے بیٹھ جاتے ہیں۔ ایک دن اسی پہ پروگرام رکھیں گے، ڈائریکٹ نمبرز نکال کے دکھاؤں گا۔ آپ نے کیا کہا تو سن لیا ہے نا؟ بالکل چیلنج ہے امیر عباس، چیلنج ہے کہ میں اکانومی پہ ان کے ساتھ ایک پروگرام کروں گا۔ چیلنج قبول ہے نقوی صاحب؟ کرے امیر عباس صاحب میں ایک عرض جی چیلنج قبول کریں، میں اکانومی پہ پروگرام کروں گا۔ ایک آدمی نے کہہ دیا کہ میں نے ہندوستان میں 110 چھلانگ لگایا ہے، ڈالر کا جوا کھیلا ہے، ڈالر کا سکہ دیا ہے، یہ میدان ہے اس کو بتا دو ہمارے دور میں انٹرنیشنل مارکیٹ میں فیول کا قیمت کیا تھا اور ہم کس پیٹرول کو دے رہے تھے اور آج کیا ہے اور یہ کس پہ دے رہے ہیں۔ اپنی سرسیم سے کہیں وہ 2 منٹ میں نکال دیں گے، 2 منٹ آپ نے ہماری نسلوں کو گروی کیا۔ آپ بازاروں میں آئیں، میرا بھائی مارکیٹوں میں آئیں، آپ ریڑی والے کے پاس آئیں، آپ ٹھیلے والے کے پاس آئیں، آپ کو ایسی ایسی سلواتیں سنائے گا کہ آپ کو نانی یاد آ جائے گی۔ نقوی صاحب ڈرائنگ روم سے باہر نکلے، آپ اس ملک کا بیڑا غرق کرنے والے ہیں۔ نقوی صاحب ڈرائنگ روم سے باہر نکلے۔ کیا کر رہے ہیں؟ کیا ایک تماشا لگا رکھا ہے آپ لوگوں نے؟ آپ نے تو میرے ملک کا کھانا خراب کر دیا۔ قرضے لیے تھے تو سی پیک بنایا تھا، قرضے لیے تھے تو پاور ہاؤس بنائے تھے، قرضے لیے تھے تو بندرگاہیں بنائی تھی، آپ کی طرح تماشبینی نہیں کی۔ نقوی صاحب باہر نکلے ڈرائنگ روم سے۔ ارے قرضے اتارنے کے لیے قرضے لینے پڑ رہے ہیں، پروڈیوس نہیں کر رہے، کوئی تماشبینی نہیں کی ہے۔ آپ آئیے، یہ نا کی بات نہیں ہے، یہ بات امیر عباس صاحب لوگ صحیح کہہ رہے ہیں کہ عام انسان تکلیف میں ضرور ہے، لیکن اس تکلیف کا باعث آپ کی حکومت اور پیپلز پارٹی کی حکومت۔ میرا چیلنج ہے فردوس شمیم نقوی صاحب، چیلنج ہے کہ بڑی عید کے بعد آ جاؤ قرضوں پہ بات کر لیں گے نا، جس دن رکھنا چاہو چیلنج، جس دن رکھنا چاہو قرضوں پہ امیر عباس پروگرام رکھو، میں اسلام آباد آتا ہوں۔ کہ کس نے کتنے قرضے لیے میری سن لیں اور تھوڑی کیوں سی، لیے اور وہ قرضے استعمال کدھر ہوئے اور وہ قرضے استعمال کدھر ہوئے؟ آپ اپنے قرضوں کا استعمال بتائیے گا، میں اپنے قرضوں کا استعمال بتاؤں گا۔ پچھلے 5 سال کی ریٹرن لے لیں، حماد ادر صاحب کی ریٹرن لے لیں، سب سے بڑے ٹیکس چور آپ ہیں۔ عمران خان کی ٹیکس ریٹرن دیں، پاکستان کا سب سے بڑا ٹیکس چور عمران خان ہے۔ نقوی صاحب پھنس گئے آپ، نقوی صاحب آپ پھنس گئے۔ 1.5 لاکھ ٹیکس دیتا ہے اور آپ کچھ کی صفائی دیتے ہیں، آپ کو خوف خدا نہیں آتا۔ پھنس گیا نقوی صاحب دیکھیں، میں تو بیٹھنے کو نقوی تیار ہوں، صاحب یہ سوری کی بات کریں تو دیکھیں وہ عیاشی جس میں
رہتے تھے نواز شریف اور ان کا ٹیکس دیکھیں. آپ کی طرح یہ تو ہمارے پریشر پہ ٹیکس دینے شروع کیے. عمران خان کی آمدنی کون سی ہے جو ٹیکس پوری دے گا؟ قوم کو گالیاں دیتا ہے. عمران خان کی سب آمدنی سے بڑا کون سی ہے ٹیکس جو چور ٹیکس وہ دے ہے. گا؟ نقوی صاحب ٹیکس دے گا تو قوم ٹیکس دے گی. نقوی صاحب رہنے کے لیے ایک وہ اور ایک اس کی بیوی ہے. نقوی صاحب میاں بنان صاحب نے پرائم زندگی منسٹر بالکل سادہ ہے. نقوی صاحب میاں بنان صاحب نے آپ کے اسلام آباد میرا بھائی میں آپ دونوں کو بلا دوں. لے آتے ہیں اور آمنے سامنے صاحب کا لیتے ہیں. نقوی صاحب میاں بنان صاحب نے آپ کے رکھے اسلام آباد میاں بنان صاحب نے نقوی صاحب آپ کے پرائم منسٹر کو وزیر خزانہ کو وزیر کا ٹیکس لاؤں گا, ان کے لیڈر کا ٹیکس لاؤں گا, اس قوم کے ساتھ جو یہ مذاق کر رہے ہیں وہ بتاؤں گا, یہ کتنے بڑے ٹیکس چور ہیں وہ بتاؤں گا. نقوی صاحب یہ ذرا سن لیں. اور میں ڈاکومنٹ سے ثابت کروں گا, نہیں تو مجھے سزا دے دیں. نہیں میں بتاؤں گا. اب میں سنیے, آپ سنیے امیر عباس صاحب. سر میں ڈاکومنٹ سے ثابت کروں گا کہ کون کتنا بڑا آپ پہ ارے اب آپ سنیے منان صاحب, NRO لگا رکھی ہے. چودھریوں کو NRO میں نے دیا ہے, علیمہ باجی کو NRO میں نے دیا ہے. آپ کو کچھ خوف خدا آنا چاہیے جھوٹ بولتے ہوئے. علیمہ باجی کوئی سیاست میں رہی ہیں. انکمپیٹنٹ آپ ہیں, قوم جوتے لے کر آپ کے پیچھے بھاگے گی. آپ جیسا کمپیٹنٹ سے اللہ بچائے پاکستان کو, اللہ تعالیٰ پاکستان کو آپ سے جان چھڑائے پاکستان کی. ہمارے زمانے میں کون سا ٹیکس ریٹرن آئے؟ آپ لوگ 10 سال نہیں پکڑ سکے. آپ بڑی عید کے بعد ہیں, بالکل ٹھیک ہو اگر یہ ٹیکس چور تھے کیوں نہیں پکڑا؟ ارے جواب دو نا, کیوں نہیں پکڑا؟ پکڑیں گے, 10 سال آپ ثابت کر جائیں گے جب گورنمنٹ اگلی بدلے گی. نہیں پکڑا, پکڑی کیوں نہیں؟ آپ کے ڈاکے اگر سامنے یہ چور آئیں تھے گے. پکڑی کیوں نہیں؟ اچھا یہ قوم سے مذاق کرنا چھوڑ دو. نامی نیبر اپنے حالات ٹھیک کرو, مہنگائی ٹھیک کرو, بجلی آپ نے آسمان پر بچا دی ہے, آپ کے ابا جی پکھا چلائیں گے. پکڑی کیوں نہیں کیا چوری؟ باتیں کرتے ہیں, ارے چوری پکڑی غریب کیوں نہیں؟ آدمی تو 10 سال پنکھا نہیں چلا سکتا. ارے پکڑی کیوں نہیں؟ حکومت میں بیٹھے تھے, دو حکومت میں بیٹھے تھے. عمران خان کی چوری کیوں نہیں پکڑی؟ اچھا یہ حکومت میں آ جائیں گے, ہم زیادہ دیر رہنے والے نہیں 10 ہیں. سال چوری کیوں نہیں پکڑی؟ آپ کا دل کا جانا ٹھہر گیا بھائی, صبح گیا کہ شام گیا. میاں صاحب فردوس بھائی ذرا یہ سن لیں, یہ ذرا زرداری صاحب نے جو الٹیمیٹم دے دیا ہے یہ ذرا سن لیں. بلاول صاحب کیا کہہ رہے ہیں نقوی صاحب؟ رمضان کے بعد ہم سڑکوں پہ نکلیں گے, ہم پارلیمان میں بھی احتجاج کریں گے, ہم پارلیمان کے باہر بھی احتجاج کریں گے. جی نقوی صاحب تیاری کر لیں رمضان کے بعد. وہ جیسے ہوتی تھی نا قربانی سے پہلے قربانی ہوگی, شیخ صاحب کہتے تھے اس دفعہ آپ کی قربانی سے پہلے قربانی کر رہی ہے. ہو رہی تھی, سب ہو رہی تھی. پپوؤں کی باتوں پہ بات نہیں کریں. پپو لوگوں کے میں سیریس لیتا ہی نہیں ہوں. ان کو کہیں سے اپنے پاپا کو بچانے کی کوششیں کرتے رہتے, دھمکیاں دیتے رہتے. نکالے تو نا لوگ, نکالے تو ذرا دیکھتا ہوں کتنے نکلتے ہیں نا. سارے وہ جو $20 بلین کما کے لے کے گئے, اس سے خرید کے لوگوں سے ٹرین بھر دیں گے, باقی ان کو دیں گے. بعد میں وہی لوگ شکایت کرتے کہ پیسے بھی نہیں دیے. اچھا چٹان صاحب, بار بار شکایت آتی ہے جو جلد سے دے. چٹان صاحب کوئی انہیں پی ٹی آئی کو کوئی پرواہ نہیں ہے, آپ لانگ مارچ کریں, ٹرین مارچ کریں, رمضان کے بعد نکلنا ہے آج نکلیں, عید الفطر کے بعد نکلنا ہے, عید الاضحیٰ کے بعد نکلنا ہے, جب نکلنا ہے انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے آپ کی. مضبوط ہے حکومت. نکلے. دیکھیے جی, میں فردوس شمیم نقوی صاحب کے جو لوز ٹاک ہے اس کا تو جواب نہیں دوں گا, ورنہ زبان میرے منہ میں بھی ہیں اور اس سے گھٹیا الفاظ میں استعمال کر سکتا ہوں. پپو مپو کیا, میں تو ابھی ایسے الفاظ استعمال کر دوں گا کہ یہ پھر شیشے کو دے کے شرمائے گا, لیکن ان چیزوں کا میں جواب نہیں دوں گا. ہمارا کوئی شوق نہیں تھا کہ ہم سڑکوں پہ نکل آئے. ہم نے اپوزیشن نے اس کو ڈے 1 سے کہا کہ نیازی تم قدم بڑھاؤ, ہم آپ کے ساتھ ہیں, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک کے جو اندرونی اور بیرونی حالات ہیں یہ ملک ان چیزوں کا متحمل نہیں ہو سکتا ہے. لیکن اب اگر ان لوگوں کو پارلیمان پہ بھی یقین نہیں ہے, آپ مجھے بتائیں 9 مہینے میں پارلیمان کا کام کیا ہے؟ قانون سازی. 9 مہینوں میں آپ مجھے ایک بل ایسا بتائے کہ اسمبلی میں حکومت نے لایا ہے, وہ عوام کے مفادات کا ہے, یہ اداروں کے مضبوط کرنے کا ہے, اور اپوزیشن نے مخالفت کیا ہے, مخالفت برائے مخالفت کی یہ بل پی ٹی آئی نے لایا ہے. اگر یہ لوگ پارلیمان میں نہیں آ جاتے, ان کے وزراء پارلیمان میں نہیں آ جاتے, وہ ان سے کوئی
जमहूरियत में लोग अपोजिशन का काम है सवाल पूछना और जवाब देना, ये हुकूमत का काम है। अगर आप अपोजिशन वाले सवाल पूछते हैं तो ये गालियाँ देते हैं। तो ऐसे हालात में जो मुल्क के हालात हो गए, अगर हम नहीं निकलेंगे तो आवाम खुद ब खुद निकलेंगे, और अगर आवाम खुद ब खुद निकले तो वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक अमल होगा। ये जो शमीम नकवी साहब ने कहा कि हमारे दौर में क्या और आपके दौर में क्या और इधर कर्जी क्या और उधर कर्जी क्या, इसके लिए दूसरे प्रोग्राम रखने की ज़रूरत नहीं है। ये आपके प्रोग्राम में आपका रिसर्च टीम है, 2 मिनट में इसका हो सकता है कि उनको बताएं कि हमारे दौर में इंटरनेशनल मार्केट में फ्यूल का कीमत क्या था और हम आवाम को उस दौर पे किस रेट पे दे रहे थे, और आज इनसे पूछ लें कि आज इंटरनेशनल मार्केट में फ्यूल का रेट क्या है। अगर आपका रिसर्च टीम सुन रहे हैं तो मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि निकाले कि आज क्या है और ये किस पे दे रहे हैं। दूसरी बात ये फिरदौस नकवी साहब, अच्छा चटान साहब, एक सेकंड आपकी रिक्वेस्ट कितना तसल्ली से सुन रहा था ना। चटान भाई आपकी रिक्वेस्ट जो है मैं सिर्फ एक बस बात को मुकम्मल करना चाहता हूँ। अमीर अब्बास साहब मुझे बात मुकम्मल करने दी, सिर्फ 10 सेकंड दे दी। जी मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि नकवी साहब आपके पार्टी अपोजिशन में थी, आपके एक सूबे पे हुकूमत था, आपको इन कर्जों का भी पता था, आपको इन हालात का भी पता था। इसके बावजूद आपने कौम के साथ वादा क्या किया था? आपने वादा किया था 1 करोड़ नौकरियां देने का, आपने कौम से वादा किया था 50 लाख घर देने का, आपने अवाम के साथ वादा किया था इनडायरेक्ट टैक्स न लगाने का, आपने अवाम के साथ वादा किया था कि हम भीख नहीं मांगेंगे, आपने अवाम के साथ वादा किया था कि हम IMF में नहीं जाएंगे। हालांकि आपको इन सारे हालात का पता था, आप अपोजिशन में थे, आपके हर स्टैंडिंग कमेटी में आपका मेंबर था। ये मनान साहब उसको बताए कि ऐसा कौन सा स्टैंडिंग कमेटी थी जिसमें आपका मेंबर नहीं था। आपकी पुख्तनख्वा में हुकूमत थी, इसके बावजूद कि आपको इन कर्जों का भी पता था, आपको इन सारी चीजों का भी पता था, आपने अवाम के साथ झूठा वादा किया। आप नालायक है, आप लोग नकम्मे हैं, आप लोग झूठे वादे करते हैं और हर रोज झूठा वादा करते हैं। इधर कहते 1 बिलियन ट्री लगाया, फिर चाइना में जाके इंटरनेशनल फोरम पे कहते हैं कि हमने 5 बिलियन ट्री लगाया। मियां साहब से मैं शर्त लगाता हूँ, अगर आपने 10 करोड़ जवाब दे दो, मैं आप मुझे साबित कर दिया, मैं हमेशा हमेशा के लिए मियां साहब से कमेंट ले लूं। इतना झूठ बोले जिसका एक हद होता है। मियां साहब से कमेंट ले लूं। मियां साहब देखे, बिलावल साहब तो कह रहे हैं कि जवाब तो दे दूं, वो आप दोनों का इकट्ठा दे दीजिएगा। 50 साल पहले जुल्फिकार अली भुट्टो ने रोटी कपड़ा मकान कहा था। बिल्कुल 50 साल पहले रोटी कपड़ा मकान का वादा किसने किया था? जुल्फिकार अली भुट्टो। 50 साल में आज तक मकान नहीं दिया। झूठा कौन हुआ? झूठा हम तो मकान बनाने का वादा कर रहे हैं और इंशाल्लाह बनाएंगे 5 साल में, 6 महीने में नहीं कहा था। सही है। अच्छा मियां साहब, बिलावल साहब तो बताइए कितने बिलावल साहब तो रमजान के बाद निकल रहे हैं। साल गुजर गया, मुस्लिम लीग नून की कितने बनाए? मुस्लिम लीग नून की खामोशी, पुरस्कार खामोशी की वजह क्या है? डर गए आप लोग? छोड़ो, 5 साल की बात कर, 50 साल में नहीं बनवा सके मियां साहब, 50 साल में नहीं बना सके भाई। भुट्टो साहब की वजह से जो उन्होंने लोगों को बाहर दुनिया को भेजा, हर एक को अपना अपना घर मिल गया। मेहनत मियां साहब हिस्सा खुद ही ले लें आपने, हिस्सा बकदरे जुस्सा नवाब उडेरों के घरों में रहते थे। अब ये खामोश हो जाएं मियां साहब, हिस्सा बकदरे जुस्सा, हिस्सा खुद ही लेना है आपने। बोले ये एक मिनट मुझे दे दें, 1 मिनट। बात ये है कि ये कहते हैं कि हम मकान बनाएंगे। इनसे फिरदौस शमीम साहब से मेरी मोहतरमा दरखास्त बनाएंगे नहीं, बना रहे हैं। फैसलाबाद में अभी तक कोई जगह सिलेक्ट नहीं की। घर किसी जगह पे बनता है, आपने स्टेट लैंड या टेंडर की जगह या परचेज की जगह आपने को बंदोबस्त करना है, जहां घर बनाना है। जगह नहीं है, घर बनने हैं। कारोबार नहीं है, नौकरी देनी है। सरकारी इदारे तबाह हो रहे हैं, 1 करोड़ नौकरी देनी है। नकवी साहब एक्सपोज हो गया सारा एजेंडा आपका। खौफ करो। और रमजान शरीफ में फरदास नकवी साहब एक दरख्वास्त है, देखिए अगर बुरी से बुरी हुकूमत भी होती तो रमजान शरीफ में लोगों को रिलीफ देती। आपने आज ही बिजली बढ़ा दी है। अल्लाह के लिए मुसलमानों पे रहम करे। रहम करे नकवी साहब, रहम करे, रमजान आ रहा है मुसलमानों पे। अच्छा मुसलमानों पे रहम करे, अब आप सुनिए ना, ये कौन सी हुकूमत को पेट्रोल और डीजल बढ़ा रहे हैं, रहम कर रहे हैं रमजान में।
अरे आप सर्कुलर डेट, इतना बड़ा सर्कुलर डेट कौन छोड़ के गया था? 1200 अरब रुपए आपके दौर में कितना हुआ? रिकवरी आप ही अपनी अदाओं पे गौर करें, हम कुछ आपने कितनी रिकवरी की 9 महीने में, ये भी बताइए। आप भी चोरी करें, दूसरों को भी मुफ्त खिलाएं, कौन सा असूल है? अरे भाई आपके 9 महीने हो गए, अब आप पोजीशन में नहीं है, हुकूमत में है। आप भी बताइए क्या किया है, कितने चोर पकड़े, कितना बिल लिया, कितना टैक्स बढ़ाया, बताइए ना। गरीब अवाम की कमर तोड़ने के अलावा आप लोगों ने क्या किया वो गरीब आदमी नहीं दे सकेगा, और वही गरीब आदमी हमें डंडे से निकाल कर बाहर निकालेगा। की वजह से ये हुई है सर्कुलर डेट इंशाल्लाह। महंगी बिजली किसने कॉन्ट्रैक्ट की? 20% रिटर्न हमने तो नहीं दिया। 20% बिजली ज्यादा बना रहे हो, सारी चीजों को आप समझते क्यों नहीं है? हमने नहीं बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। मैं 30 मई 2018 के बाद मुझे क्लोजिंग का कहा जा रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया मियां मन्नान साहब, फिरदौस शमीम नकवी साहब और अखुंजदा चट्टान साहब। इस पे इकॉनमी पे दोबारा बात भी करेंगे। बहुत शुक्रिया तीनों मेहमानों का। देखते रहेगा तब्दीली, आपसे मुलाकात होगी कल। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।